अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम नुमान मलिक है। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? मैं आज आपको एक ऐसा काम बताने वाला हूं जिससे समझने के बाद आप करने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएंगे और घर बैठे आपको इनकम आना स्टार्ट हो जाएगी। ऐसा कौन सा काम है जो आप घर बैठे कर सकते हैं? वो है जी सर्वे वाला काम। इंफॉर्मेशन देनी है आपने अपने इर्द गिर्द के माहौल की और लोगों के रहन सहन की। जैसा कि हुकूमत और पीएचडी होल्डर्स लोग कुछ सर्वे करवाते हैं, जाहिर सी बात है जिसने पीएचडी करनी है उसको इंफॉर्मेशन चाहिए होती है कि लोग कैसे रहते हैं। वो फिर इंटरनेट पे एक सर्वे डालते हैं, तो हम जैसे लोग इसको कंप्लीट करते हैं और उनके पास इंफॉर्मेशन चली जाती है। और कुछ तो गवर्नमेंट भी करवाती है ऐसे हवाले से सर्वे कि कितने लोग पढ़े लिखे हैं, कितने अनपढ़ हैं, सारी चीजें जानते हैं। ठीक है, तो इस बारे में हमने ये इन्फॉर्मेशन देनी है कि हमारा इर्द गिर्द का माहौल, हमारा रहन सहन कैसा है, उसे हम कहते हैं जी सर्वे। ये सर्वे कंप्लीट कैसे करते हैं और सर्वे से पैसे कमाने का क्या तरीकाकार है, मैं आपको लेके जाता हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे और आपको समझाता हूं साइन अप से लेके विड्रॉ तक हर चीज। ठीक है, चलें मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं तो फिर दिखाता हूं आपको। जी दोस्तों, सबसे पहले आपने अपने ब्राउज़र पे ये खोल लेनी है वेबसाइट survimo.com। ठीक हो गया जी। ये देखें जी, इनकी पॉलिसी चेक करें। कहते हैं जी गेट अप टू $5 पर आंसर। ठीक है, मतलब कि $5 एक आंसर के नहीं मिलेंगे, लेकिन मतलब कि इससे नीचे या ऊपर नहीं जाने वाले, नीचे तक मिलेंगे। ठीक है, $1 भी मिल सकता है, $2 भी मिल सकते हैं। ठीक है, तो इसकी वेबसाइट देख लेते हैं जी। ये देखें, कहते हैं जी हाउ टू अर्न मनी। ठीक है, तो वो तरीकाकार बता रहा है कि फ्री साइन अप है हमारा, आंसर दें, सर्वेज करें। ठीक है, ये बेसिकली सर्वेज करवाते हैं कि दुनिया भर में लोग कैसे रहते हैं या उनके बेबीज़ कितने हैं, या फिर मतलब कि एक सर्वे के मुताबिक कहते हैं ना लोग, एक सर्वे के मुताबिक ऐसे है, एक सर्वे के मुताबिक दुनिया में इतने लोग हैं, एक सर्वे के मुताबिक गुर्बत की लकीर से नीचे हैं लोग। मतलब कि ये वो चीज़ है कि आपने इनको बताना, वो आपको पेमेंट करेंगे। तो तरीक़ाकार क्या है, मैं आपको डिटेल के साथ समझा देता हूँ। आपने हर एक स्टेप को फॉलो करना है। ठीक है, तो आइए चलते हैं। सबसे ऊपर ये लिखा हुआ जी स्टार्ट अर्निंग है। ठीक है जी, इस पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए जी फॉर्म आ गया हमारे पास, जो कि कहते हैं जी आप अपनी ईमेल लिखें। ठीक है, पासवर्ड लिखें, अपना जेंडर लिखें, डेट ऑफ बर्थ लिखें और पोस्टल कोड लिखें। ठीक हो गया जी। हम सबसे पहले यहाँ पे अपनी ईमेल लिखते हैं जी। ईमेल आ गई, पासवर्ड लिखते हैं। ये एक डेमो अकाउंट बना रहा हूँ आपके लिए, तो पासवर्ड इसलिए मैं आपके सामने लिखता हूँ। ठीक है, ये जी पासवर्ड लग गया। ठीक है जी, डेट ऑफ बर्थ लिख देते हैं। ठीक है, 14 जून लिख देते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे 1996 लिख देते हैं। पोस्टल कोड सियालकोट का ये है जी 51310। ठीक है, आई एक्सेप्ट पे क्लिक कर देते हैं और साइन अप के बटन पे क्लिक करते हैं। ठीक हो गया जी, साइन अप के बटन पे क्लिक कर दिए। ये देखें, अच्छा ये कह रहे जी कंग्रेचुलेशन अकाउंट बन चुका है। ठीक है, तो अब हम जो है ये इसको क्लोज़ कर लेते हैं। ठीक है, ये ऐड है। ठीक है, इसको रहने देते हैं। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, तीन डॉट्स पे, होम पे जाएंगे जी। ठीक है, ये एड्स आ रही हैं। ठीक है, होम के बटन पर क्लिक करते हैं तो अब हम जाएंगे जी लॉगिन पे। ठीक है जी, ये है हमारा लॉगिन। 3 डॉट्स पे क्लिक करने के बाद ये हमारा लॉगिन। ठीक है, लॉगिन के बटन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे हम अपना ईमेल लिखते हैं और पासवर्ड जो हमने लिखा था। लॉगिन पे बटन पे क्लिक कर दिए।
اچھا جی، لاگ ان پہ کلک کرنے کے بعد یہ آیا جی پروفائل 160، ٹھیک ہے، سرویز ریوارڈ، ٹھیک ہے، ریوارڈز میں ابھی ہمارے پاس کوئی بیلنس نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ کہتا ہے جی آپ تھوڑی سی ایڈیشنل انفارمیشن دے دیں، ٹھیک ہے جی، ہم دے دیتے ہیں۔ یہ جو موبائل میں کرنے والا سین ہے نا، یہ تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، وہ بیک میں جانا ہوتا ہے، بیک ڈیٹ میں، تو ڈیٹ آف برتھ لکھتے ہوئے نا بار بار کلک کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس وجہ سے یہ تھوڑا ڈسٹرب ہوتا ہے موبائل میں۔ اگر آپ کمپیوٹر پہ کرتے ہیں تو بالکل ایزی رہے گا آپ کے لیے۔ تو ہم چلتے ہیں 1996 میں، ٹھیک ہے جی، ہم پہنچ گئے جی 1996 میں۔ تو جون کا مہینہ نکال لیتے ہیں، جون 14، ٹھیک ہو گئے، سیٹ کرتے ہیں، زپ کوڈ لگواتے ہیں، یہ ہمارا رہا زپ کوڈ، آئی ایگری پہ کلک کر کے اپڈیٹ کے بٹن پہ کلک کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے جی، سارا کچھ ایگری ہے جی، ہم ان کی پالیسی کو ایگری کرتے ہیں، سب پہ کلک کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اپڈیٹ کے بٹن پہ کلک کر دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، ابھی ہمارے پاس، ٹھیک ہے جی، یہ ابھی ہمارے پاس بیلنس بالکل نہیں ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم نے کوئی سروے نہیں کیا۔ تو ابھی ہم چلتے ہیں سرویز، یہ رہے جی ہمارے سروے، کہتا ہے جی ابھی کے لیے کوئی سروے نہیں ہے، ٹھیک ہے، دیر آر نو سروے ایٹ دی مومنٹ۔ پروفائل پہ کلک کرتے ہیں تو وہ آنسر بتا رہا ہے جی، کویشچن ٹو آنسر، ٹھیک ہے، اس میں بھی ہمارے جو ہے وہ پیمنٹ بننے والی ہے، ٹھیک ہے، ہم یہ یہاں پہ کلک کرتے ہیں سب سے فرسٹ پہ۔ یہ دیکھیں جی، ہم سے کویشچنز پوچھ رہا ہے، ہاؤ مینی پیپل لائیو ان دی ہاؤس ہولڈ انکلوڈنگ یو، ٹھیک ہے، ہم کہتے ہیں جی کتنے پرسنٹ رہتے ہیں جی، مجھے کہتا ہے جی آپ کو ملا کے، ٹھیک ہے، ہاؤس میں کتنے لوگ ہیں، ہم لکھ دیتے ہیں جی 5% ہے، ٹھیک ہے، تو ایسے ہی آپ نے سب کے آنسر دینے ہیں۔ اگر میں دینا شروع ہو گیا تو ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، ٹھیک ہے، یہ بہت زیادہ ہوتے ہیں جی، یہ دیکھیں جو میں نے کویشچن کا آنسر دیا یہ سب سے نیچے آ گیا، تو ان سب کویشچن کا آپ نے آنسر دے کے تو سبمٹ پہ کلک کر دینا، ٹھیک ہے، ریوارڈز یہاں پہ آپ کا اتنا ہی بیلنس شو ہوتا رہے گا، ٹھیک ہے۔ اور اگر پیمنٹ آؤٹ کی بات کریں تو یہ سب سے نیچے والا آپشن جو کہ پاکستان میں یوز ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، دی گلوبل گفٹ کارڈ، ٹھیک ہے، آل اوور دی ورلڈ یہ چل سکتا ہے، گفٹ کارڈ آپ کو ملے گا، وہ آپ اس کو اپنے جو ورچوئل کارڈ ہوتا ہے اور وہ جو مطلب کہ آپ کا بینک اکاؤنٹ ہوتا ہے اس میں بھی آپ لگا کے اپنے بینک اکاؤنٹ میں پیمنٹ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیز کیش اور ایزی پیسہ میں ابھی کچھ ایسا نہیں آیا ہوا کہ وہ گلوبل کارڈ کو گلوبل گفٹ کارڈ جو ہوتا ہے اسے ایکسیپٹ کریں۔ اگر آپ پاکستان سے باہر ہیں تو آپ پے پال کو استعمال کر سکتے ہیں، اگر آپ نے شاپنگ کرنی ہے تو آپ سب سے اوپر والا amazon.com پہ کلک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ آپ جتنے زیادہ، ابھی تو سروے نہیں آ رہے، سروے کے سب سے زیادہ پیسے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ آپ اگر ان سب کو فل کرتے ہیں تو آپ کو اچھے خاصے پیسے بننے والے ہیں، ٹھیک ہے، یہ سب کو فل کریں۔ یہ دیکھیں جی، ایک کویشچن ہے جی، آپ کا ریجن کون سا، ٹھیک ہے جی، ہم بتا دیتے ہیں جی، یہ بلکہ وہ تھوڑا سا چینج ہو گیا کویشچن شاید، ٹھیک ہے، مطلب کہ یہ آپ کے زندگی کے متعلق کچھ کویشچنز ہوتے ہیں، تو آپ نے لازمی طور پہ ان سب کو فل کر لینا اور پیسے کمانے ہیں، ٹھیک ہے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔